बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखती आंखों, सुनते कानों और रखते दिलों को मुदस्सर इकबाल का प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लाम की बात, और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये जो बच्चों को बुरी आदत लग गई है ना, ये जो मोबाइल एडिक्शन है, इसको कैसे दूर किया जा सकता है। ये बच्चों की ज़िंदगी तबाह कर रहे हैं। ये जो मोबाइल, छोटे छोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल हम पकड़ा देते हैं ना, ये बच्चों का फ्यूचर और बच्चों की ज़िंदगी तबाह कर रहे हैं, बच्चों की आंखों की रोशनी तबाह कर रहे हैं। बच्चों का जो दिमाग है ना, उनको इस इंटरनेट ने और मोबाइल ने पूरा ही ना अपने काबू में किया हुआ, कंट्रोल किया हुआ है। तो इससे कैसे आहिस्ता आहिस्ता हम छुटकारा हासिल कर सकते हैं। तो इस तरह से आज की वीडियो जो है ना, वो थोड़ी सी मोटिवेशनल भी होगी, और इस्लामी तर्ज से देखें तो उसमें आपको इस्लामी टच भी थोड़ा सा मिलेगा। ये तो देखिए, ये हम बच्चों को कैसे मोबाइल तक पहुंचाते हैं। अच्छा, जब बच्चा रो रहा होता है ना, तो हम बच्चे को मोबाइल चला कर दे देते हैं कि बच्चा खामोश हो जाए। जब बच्चा छोटा होता है, तो जब बच्चा खामोश होता है ना, तो कोई उसे हम फनी चीज़ लगा कर दे देते हैं, या फिर उसे कोई चीज़ ऐसी चलाकर, कार्टून वगैरह लगा कर दे दिए जाते हैं कि बच्चा उसकी तरफ, मोबाइल की तरफ अट्रैक्टिव होता है। और जब बच्चा मोबाइल की तरफ अट्रैक्टिव होना शुरू होता है ना, तो वही पहला स्टेज है, पहला लेवल है कि बच्चे को आप आदत डाल रहे हैं मोबाइल की। तो ये तो इसके ऊपर तो काबू पाना और बहुत ज़्यादा आसान है ना, कि आप बच्चे को कोई और खिलौना देकर उसको चुप करा सकते हैं, खामोश करवा सकते हैं, अगर आपका बच्चा ज़्यादा रोता है तो। ना कि आप उसके हाथ में मोबाइल पकड़ा दें, मोबाइल थमा दें। ये तो पहला लेवल है, इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं शुरू से। और जिनके बच्चे ये मोबाइल के अंदर घुस कर बैठे रहते हैं, अंदर ही बिल्कुल चले जाते, मतलब कि कह लो कि मोबाइल और इंटरनेट जिन बच्चों की रगों में खून की तरह दौड़ रहा है, उन बच्चों से इस मोबाइल को कैसे दूर करना। तो उन बच्चों के पास मोबाइल है, इंटरनेट है, तो वो 99% में यकीन दिलाकर आपको कहता हूँ कि वो वाली बुरी बुरी चीज़ें देखते हैं जो उनको नहीं देखनी चाहिए, जिनके बारे में हमारा दीन, मज़हब, शरीयत सख्ती से मना करता है। आज आपके बच्चे और हमारे बच्चे ऐसा बहुत कुछ देख रहे हैं जो उनको तबाही की तरफ लेकर जा रहा है, जो मुसलमानों की नस्ल को ख़त्म करने की तरफ लेकर जा रहा है। इससे हम दूर कैसे हो सकते हैं, अपने बच्चों को दूर कैसे कर सकते हैं। अगर एक बच्चा रो रहा है ना, या एक बच्चा आपको तंग कर रहा है, तो आप उसके हाथ पर मोबाइल ना रखें। मोबाइल की तकलीफ आपको ज़्यादा होगी। मोबाइल उस बच्चे को उसके फ्यूचर में ज़्यादा तकलीफ देगा। आपका बच्चा ऐसे हाथ करे ना, तो आप अपने बच्चे के हाथ के ऊपर मोबाइल रखने की बजाय एक जलता हुआ कोयला रख दें आग का, वो उस बच्चे को कम तकलीफ देगा। ये मोबाइल जो है, ये आपके बच्चे को फ्यूचर में ज़्यादा आगे तकलीफ देगा, ज़्यादा आपके बच्चे को फ्यूचर में प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी। वो जो आप अंगारा रखेंगे ना, जलता हुआ कोयला जो आग का, वो आर्जी तौर पर आपके बच्चे को तकलीफ देगा, लेकिन फ्यूचर में उसके जो असरात होंगे ना, वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे कि आपका बच्चा आहिस्ता आहिस्ता जो है ना, वो सुधर जाएगा। कुछ तो हमारी गलतियां ना, कि हम बच्चों को मोबाइल थमा देते हैं, हम बच्चों के हाथ में मोबाइल पकड़ा देते हैं, यहाँ से आदत डलना शुरू हो गई। और कुछ ऐसी हमारी गलतियां ऐसी भी हैं कि वो उन गलतियों की वजह से बच्चे जो है ना, इस तरफ आ रहे हैं। जैसे पहले होता था कि बच्चे मस्जिद में जाते थे, कारी साहब के पास या मदरसे में जाते थे बच्चे, कारी साहब के पास कुरान पढ़ने के लिए, उनका इल्म, तालीम हासिल करने के लिए। तो आज हम बच्चों के ऊपर इतनी तवज्जो नहीं दे रहे, बच्चों को मस्जिद मदरसा की तरफ नहीं भेज रहे। एक ये वजह है बहुत बड़ी। दूसरी, जो उन्होंने कारी साहिबान से फेस टू फेस बैठकर, सामने बैठकर वो जो कुरान का इल्म पढ़ना था, सीखना था, वो हमने ऑनलाइन कर दिया। वो बच्चों को कहते हैं कि मोबाइल पर ही पढ़ लीजिए, इंटरनेट पर ही पढ़ लीजिए। तो ये भी हमको फिजिकली दीन से दूर लेकर जा रहा है, इंटरनेट और मोबाइल, हमारे बच्चों को। तो ये भी एक बहुत बड़ी वजह है जो हमारे बच्चों को मोबाइल की, इंटरनेट की एडिक्शन आदत डाल रही है, उनको रागिब कर रही है कि हमें तो हमारे वालिदैन ने, फादर मदर ने ना
کھلی اجازت دے دی، کھلی چھٹی دے دی موبائل یوز کرنے کی۔ اچھا تو بات کرتے ہیں کہ اس سے چھٹکارا کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کم سے کم جس طرح بھی ہو آپ اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں، وہ موبائل اور انٹرنیٹ میں کیا چیز دیکھ رہے ہیں، کیسے اس کو استعمال کر رہے ہیں، اس کا یوز کن چیزوں میں کر رہے ہیں۔ ایک تو بات یہ، اور دوسرا یہ کہ آپ اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں اور ان کو کم سے کم موبائل اور انٹرنیٹ استعمال کرنے دیں۔ آپ یہ فزیکلی خود بھی مسجد میں جائیں، نماز کا مسجد میں جا کر اہتمام کریں، مسجد میں جا کر ادا کریں، اور اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے کر جائیں۔ وہ جو آپ پنجگانہ نماز مسجد میں جا کر ادا کریں گے نا، آپ خود بھی اپنے ساتھ موبائل مت لے کر جائیں۔ کوشش کریں کہ آپ اپنا موبائل اور جو بچوں کو آپ نے موبائل لے کر دیے وہ ان کو گھر رکھ کر جائیں۔ تو یہاں سے ایک عادت شروع ہو گئی۔ اپنے بچوں کو فزیکلی جو کھیل ہے نا، گیمز ہیں، ان میں انوالو کیجیے، تاکہ بچے کا نا جس طرح بھی ہو وہ موبائل کو اور انٹرنیٹ کو کم ٹائم دے۔ یہاں سے ایک لیول سٹارٹ ہوگا جو بچوں سے نا موبائل اور انٹرنیٹ کے درمیان دوری پیدا کرے گا۔ تو ایک یہ، اور دوسرا جو ہے نا، آپ بچوں کو بھی کہیں کہ وہ ایک وظیفہ کرے اور خود بھی وظیفہ کرے، پانی کے اوپر دم کرے، اپنے بچوں کے اوپر دم کرے، تاکہ آپ کے بچے جو ہے نا اس بری عادت سے چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ وہ وظیفہ کیا ہے میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں کہ وہ وظیفہ یہ ہے کہ سورۃ اخلاص اول آخر درود پاک پڑھیں، درود ابراہیم پڑھنے کی کوشش کریں۔ آپ چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں اگر ٹائم کی آپ کے پاس کمی ہو تو۔ اچھا، درود ابراہیم پڑھیں، درود ابراہیم اول آخر پڑھیں، اور اس کے درمیان میں آپ نے 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ اگر پوری آپ سورۃ اخلاص پڑھیں تو ویل اینڈ گڈ، بہت ہی اچھی بات ہے، اور اگر آپ پوری نہیں پڑھ سکتے تو سورۃ اخلاص کی ایک جو آیت مبارکہ ہے وہ پڑھیں، لم یلد ولم یولد، کہ نہ ہی کوئی اللہ کی اولاد ہے اور نہ ہی اللہ کسی کی اولاد ہے۔ یہ جب آپ پڑھیں گے نا، اس کلام الہی میں اتنی پاور ہے، اتنی طاقت ہے کہ وہ آپ کے بچوں کو نا آہستہ آہستہ اس موبائل سے، اس انٹرنیٹ سے دور کر دے گی۔ یقیناً صدقے دل سے پڑھیے گا، آپ کے دل میں محبت ہو، آپ کے دل میں وہ تڑپ ہو جو آپ کو تڑپ محسوس ہونی چاہیے کہ اگر ہمارے بچے اس میں زیادہ سے زیادہ موبائل اور انٹرنیٹ میں انوالو ہوتے گئے، زیادہ دھنستے چلے گئے، تو ان کے فیوچر کو کیا کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے اوپر توجہ دینی ہے آپ نے، وہ دل میں تڑپ رکھنی ہے۔ وہ جو آپ کو فیوچر میں جا کر افسوس ہوگا نا، وہ افسوس ابھی سے آپ نے دل میں پیدا کرنا ہے۔ تو یقیناً یہ وظیفہ جو ہے آپ کو اور آپ کے بچوں کو یہ جو موبائل اور انٹرنیٹ کی عادت ہے اس سے یقیناً دور کر دے گا۔ آپ کے ذہن کو اتنا استعمال کرنے کی اللہ پاک کی اجازت دے گا کہ جو آپ کے استعمال کی چیزیں ہیں، جو آپ کو ضروری ہے، اہم ہے، زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ آپ استعمال کریں گے موبائل کے اوپر اور انٹرنیٹ کے اوپر۔ آپ فضول ٹائم نہیں موبائل اور انٹرنیٹ کو دیں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی سمجھانا تھا، یہ تھوڑی سی موٹیویشنل ویڈیو ہو گئی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ جو آج کی ویڈیو ہے نا، یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ اور مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ وہ جو پریشان ہیں اپنے بچوں کو لے کر یہ موبائل اور انٹرنیٹ سے، تو ان کے ساتھ آپ نے ضرور یہ ویڈیو شیئر کرنی ہے۔ تو یہ ویڈیو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے اور میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گی۔ تو ضرور اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا۔ اگر یہ سانسوں کی ڈوری سلامت رہی تو بہت ہی جلد تمام دوستوں کے ساتھ دوبارہ ایک نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک مدثر اقبال کو دیجیے اجازت اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔